बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बातें हो रही थी तो मैं कुछ चीज़ें आपको बता रहा था कि ऐसा क्यों। अब आप ये देखें कि यूनिवर्सल ट्रुथ है कि हम इंसान हैं, हमने लौट के अपने रब के पास जाना है और हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे सामने है और वो हमारे लिए मशअल राह हैं। यहाँ ये आलम मैं देखता हूँ कि हजूर पाक की शान में कोई गुस्ताखी करे तो उसको मारने से दरेग नहीं किया जाता। एक बड़ी अजीब बात आपको बताने लगा हूँ। कई वाक़यात ऐसे हुए कि हजूर की शान में गुस्ताखी हुई और लोगों ने बंदों को कत्ल कर दिया गुस्ताखी करने वाले। यार खुदा के बंदो, मुझे एक बात बताओ कि इतनी अकीदत कि आप किसी की भी जान ले सकते हो, अपने प्यारे नबी की शान में जो गुस्ताखी करे उसकी जान ले सकते हो, तो मुझे इस बात का जवाब दो कि उनकी तालीमात पे आप अमल क्यों नहीं करते। सवाल है ना जी कि उस सोने नबी जिसको अल्लाह पाक ने सैंपल बना के मशले राह बना के हमारे लिए दुनिया में भेजा और जिनका इखलाक इतना आला था, जिनका ओढ़ना बिछोना इतना सादा था, जिनके पास खैर ही खैर थी, शर नहीं था। अच्छा, हम उस नबी का नाम भी लेते हैं, रब रसूल को मानते भी हैं और हम कितने बदकिस्मत और बदबख्त इंसान हैं। ना रब के अहकामात पे अमल करते हैं, ना हजूर पाक की सुन्नत पे अमल करते हैं और दिखावा करते हैं। मुझे ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इरिटेट करती हैं। आज मैं बड़े दुख के साथ ये आपसे हम कलाम हूँ। अल्लाह पाक ने एक पाक कलाम हमें दिया है जो मुकम्मल ज़ाब्ता इखलाक है और उसमें हमारे लिए मशले राह हर चीज़ का हमें हल बताया गया है। हमने क्या करना है, हमें क्या करना चाहिए। अच्छा, अब ये जो दौड़ लगी है, अब देखें हर ताकतवर कमजोर को दबा रहा है। यार हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा ताकतवर इंसान दुनिया में कौन होगा? कौन होगा? है कोई? किसी की जुर्रत, किसी की हिम्मत? और उनमें कितनी आजिज़ी इंकसारी थी। पहला दर्स ही हमारा इस्लाम का ये है, अल्लाह पाक का दर्स ये है कि अपने अंदर इनकसारी पैदा करो। झुको, झुके हुए को फल लगता है। ये सब जानते हैं, मिसालें भी देते हैं, बातें भी करते हैं, मैं सुनता हूँ। लेकिन जब उनके अमाल को देखा जाता है तो प्रैक्टिकल लाइफ में वो इससे कोसों दूर चले जाते हैं। ये तजाद क्यों? आखिर किसी जगह तो जाके हमने रुकना है ना। वो क्या रुकना हुआ कि जब बंदा बिल्कुल हेल्पलेस हो गया, बूढ़ा हो गया, बीमार हो गया, वो किसी काम करने के काबिल नहीं रहा, तो फिर वो कहे अब मैं नेक हो गया हूं। नो, हमने सुना है दर जवानी तौबा करदन शेवाए पैगंबरी। जवानी में जो तौबा करते हैं अल्लाह पाक उनसे बड़ा राजी होता है। अल्लाह पाक उनके मर्तबे मुकाम को बहुत बुलंद कर देता है, क्योंकि जवानी में इंसान बहुत ताकतवर, बहुत मुंह जोर और बहुत ही ब्रेव होता है। वहां जब वो अल्लाह पाक को याद करता है, अल्लाह पाक के अहकामात पे अमल करता है, हजूर पाक की सुन्नत पे अमल करता है, तो यकीन करें अल्लाह पाक उसको बड़ा प्यार करता है, बड़ा पसंद करता है। सिर्फ ये कह रहा हूं कि हम भटक चुके हैं। हम क्यों भटके हुए हैं? हर चीज को जानते बूझते हुए हम अपनी लाइन से हट गए हैं। दूसरी कौमें
دوسرے یورپین دوسری کنٹریز کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ ہمارے اسلام سے ہمارے قرآن شریف سے سبق حاصل کرتے ہیں. وہ ان سے اچھی اچھی چیزیں جو کہ ساری اچھی ہیں وہ ان کو کنسیو کرتے ہیں اور ان پہ عمل کرتے ہیں اور وہ کامیاب ہو رہے ہیں دنیا میں. اور ہم نے صرف قرآن شریف کو غلاف میں لپیٹ کے تو ادب کی جگہ پہ رکھا ہوا ہے. اس کو نکالتے ہیں، چومتے ہیں، ماتھے کو لگاتے ہیں، آنکھوں کو لگاتے ہیں، رکھ دیتے ہیں. یہ کیا ہے؟ کیا اللہ پاک نے ہمیں یہ پاک کلام اس لیے دیا ہے کہ ہم صرف اس کو دیکھتے رہیں، اسے پڑھیں نہ، اس کو سمجھیں نہ، اس پہ سبق اس سے حاصل نہ کریں؟ حضور پاک کی زندگی کھلی کتاب کی طرح ہمارے سامنے ہیں، ان کی تعلیمات، ان کے احکامات ہمارے سامنے ہیں جو کہ اللہ پاک کی طرف سے ان کو عنایت تھی اور وہ ہمارے لیے سبق تھا. کیا ہم اس پہ عمل کر رہے ہیں یار؟ خود سے سوال کریں. کیا ہم اپنے رب کو راضی کر رہے ہیں؟ کیا اللہ پاک کے احکامات پہ عمل کر رہے ہیں؟ کیا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کر رہے ہیں؟ کیا سنت رسول پوری کر رہے ہیں؟ ہم بھٹک چکے ہیں، ہم نے آنکھیں بند کر لی ہیں، ہم بڑی رانگ سائڈ پہ جا رہے ہیں. ہاتھ جوڑتا ہوں، میرے لیے نہیں، اپنے لیے. رب کو بھی ضرورت نہیں ہے، اپنے لیے اپنی اصلاح کر لیں، اپنی ذات کی بہتری کے لیے اپنی اصلاح کر لیں. رانگ کو رانگ اور رائٹ کو رائٹ کہنے کا جذبہ پیدا کریں. اور یہ جو دولت کی، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اللہ پاک رازق ہے، زندگی موت اس کے ہاتھ میں ہے. رزق اللہ پاک نے ناپ تول کے ہر ایک کے نصیب کا لکھا ہوا ہے. اور جو لوگ بھٹک جاتے ہیں پھر اللہ پاک ان کی رسی دراز کر دیتا ہے. وہ کہتا ہے لو جی لگا لو زور، ابھی آپ کا ٹائم ہے، لگا لو. جب میرا ٹائم آئے گا میں الٹی گنتی شروع ہوگی، جب رسی لپیٹوں گا تو میں نے چیخیں مارتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے، میں نے معافیاں مانگتے ہوئے دیکھا ہے. اب یقین کریں پھر اس وقت خدا نہ خواستہ اگر توبہ کا دروازہ بند ہو گیا تو ہم لوگ کہاں جائیں گے؟ ہمیں بچانے والا کون ہے؟ ہم کیسے اس کا ازالہ کر پائیں گے؟ کیونکہ ٹائم نہیں ہوگا. سو پلیز اپنی اصلاح کر لیں، پلیز اپنی اصلاح کر لیں. آج میں عجیب سی کنڈیشن میں آپ سے باتیں کر رہا ہوں، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات اور کوئی ایک بندہ بھی میری ان باتوں سے سبق حاصل کر گیا تو میں سمجھوں گا میں نے زندگی کا اور جینے کا مقصد پا لیا. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر. سلامت رہیں آپ.